इससे पहले भी उसका शौहर बहुत से लोगों के पास उसे इलाज कराने के लिए ले जा चुका था। उस जिन ने कहा, बहुत लोग इलाज कर चुके हैं भाई, तुम कौन से खेत के मूली हो, परेशान ना हो, हम इससे नहीं निकलने वाले। तो मैंने उस जिन से कहा कि तुमने हमारी पेशकश तो सुनी नहीं, पहले निकलने की बात कहां करने लगे। मैं तुम्हें इससे निकलने का हुक्म नहीं दे रहा कि इससे निकलो, बल्कि मैं तुम्हें एक पेशकश कर रहा हूं, एक बात, तुम पहले मालूम तो करो मैं क्या कहना चाहता हूं। उसने कहा, अच्छा बतलाइए क्या आप कहना चाहते हैं। तो इन्होंने कहा कि मैंने कहा कि तुम इस्लाम कबूल करो। उसके सोच में भी ये बात नहीं रही होती, लेकिन ये तरीका हमें भी मालूम हो रहा है कि अगर गैर मुस्लिम है तो उसके साथ इसी तरह गुफ्तगू करनी चाहिए। उन्होंने कहा, मैंने कहा तुम इस्लाम कबूल कर लो, अगर तुम इसको कबूल करते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर नहीं कबूल करते हो तो इस्लाम में जोर और जबरदस्ती तो नहीं, हम तुम्हें जबरदस्ती। फिर उसके बाद मैंने उसके ऊपर इस्लाम पेश करना शुरू किया, यानी इस्लाम की खूबियां बतलाना शुरू की, और एक लंबी बहस करना शुरू किया। वो अब क्रिश्चियन था, वो बहस करता रहा, इस्लाम क्या है, नसरानियत क्या है, क्रिश्चियन क्या है ये। और जाहिर है इलाज करने वाले के लिए ये तमाम सब मालूम होना चाहिए, हाँ, ये तमाम सब मालूम भी होना चाहिए ताकि अपने दीन को पेश कर सको। हाँ, तो बहस और मुबाहसे के बाद वो जिन इस्लाम ले आया, अल्हम्दुलिल्लाह। वो जिन क्या लिया, इस्लाम ले आया, और वो मुसलमान हो गया। मैंने उस जिन से कहा कि तुम वाकई मुसलमान हो गए हो या मुझे धोखा दे रहे हो। उसने कहा कि आप मुझे मजबूर कर सकते थे, मैं दिल से मुसलमान हूं, आप ना मुझे देख रहे हैं, सिर्फ मेरी आवाज सुन रहे हैं, आप मुझे मजबूर तो नहीं कर सकते थे। तो ये सवाल करने की कि मैं दिल से हुआ ही नहीं हुआ हूं, मैं दिल से हुआ हूं मुसलमान, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हो गया। तो मैंने कहा, तो जिन कहता है कि मैं दिल से मुसलमान हो चुका हूं, मगर, तो इन्होंने कहा कि मगर क्या बात है, मगर के बाद क्या है भाई, मुसलमान हो चुके हो तो अब क्या फिक्र है। कहता है कि इस वक्त ईसाई क्रिश्चियन जिन्नों की एक जमात मेरे सामने खड़ी हुई है, मैं देख रहा हूं, और बिल्कुल वो तैयार हैं असलहे से, और मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल न कर दें, मैं इससे निकलूं और मुझे कत्ल कर देंगे, और वो मुझे धमकी दे रहे हैं कि तू मुसलमान हो गया, मैं तुम्हें मार डाला, हम तुम्हें मार डालेंगे। तो मैंने कहा कि तुमको इनसे डरने की कोई जरूरत नहीं है, अगर हमें यकीन हो जाए कि तुम दिल से मुसलमान हो चुके हो तो हम तुम्हें एक ऐसा ताकतवर एटम बम देते हैं और ऐसा हथियार देते हैं कि कोई भी जिन्न तुम्हारे करीब नहीं आ सकता है। तो उसने कहा, तो बतलाइए जल्दी से कौन सा हथियार है ताकि मैं इनसे बचूं। तो मैंने कहा, नहीं, मैं नहीं बतलाऊंगा इतनी जल्दी, ये मजलिस बर्खास्त होने तक सब्र करो, तुम्हारी जो मजलिस बैठी है ये बर्खास्त होने तक तुम सब्र करो। मैंने कहा कि अगर तुम हकीकत में मुसलमान हो चुके हो तो तुम्हारी तौबा उस वक्त तक काबिल कबूल होगी, उस वक्त काबिल कबूल होगी जब तुम इस औरत को छोड़ दोगे। देखें कहां से कहां ला रहे हैं, है कि नहीं, छोड़ दोगे और जुल्म से बाज आ जाओगे, तब तुम्हारी तौबा अल्लाह ताला कबूल करेगा। वरना तुम ये सोचो कि मुसलमान भी हो जाओ और इसके ऊपर सवार भी रहो, तो ये इस्लाम तो नहीं है, इस्लाम में जुल्म है ये। तो जिन्न ने कहा, हाँ मैं इस्लाम तो ला चुका हूं, लेकिन जादूगर से मुझे कैसे निजात मिल सकती है, मैं तो जादूगर का गुलाम बन के यहां आया हूं, जादूगर ने मुझे यहां भेजा है, मैं उससे कैसे निजात हासिल कर सकता हूं। तो मैंने कहा कि उससे निजात हासिल करना आसान है, लेकिन तुम पहले हमारी बात मानो, क्या कि इससे जाने का वादा करो कि इसको छोड़ दोगे। जिन्न ने कहा, ठीक मैं छोड़ दूंगा। मैंने कहा कि बताओ जादूगर कहां, जादूगर ने जादू करके कहां दबाया हुआ है वो बतलाओ, यानी वो जादू की पोटली जो उसने की है कहां दबाई हुई है। तो जिन ने जवाब दिया कि जिस घर में यह औरत रहती है उस घर के आंगन में वो पोटली दबी हुई है। और उस जिन ने कहा कि मैं यकीन के साथ ये नहीं कह सकता कि वो किस जगह पे है। क्यों? इसलिए कि जादूगर ने एक और जिन्न मुकर्रर किया हुआ है उस पोटली की हिफाजत के लिए, ताकि किसी को मालूम हो तो फौरी तौर पर उसको वहां से हटा के दूसरी जगह कर देता है। इसलिए पुख्ता तौर पर मुझे यह नहीं मालूम है कि वो कहां है, अलबत्ता वो वहीं पे मौजूद है और वो जो जादूगर ने इस जिन्न को मुकर्रर किया है वो हटाता रहता है। मैंने कहा, तुम्हारा ताल्लुक उस जादूगर से कितनी मुद्दत से है, कितने साल से तुम उस जादूगर के साथ काम कर रहे हो। तो उसने कहा कि मुझे सही याद नहीं है, लेकिन इतना याद है कि 10 या 20 साल हो गए हैं मैं उस जादूगर की खिदमत कर रहा हूं, गुलामी कर रहा हूं। और मजीद उसने बताया कि मैंने इससे पहले भी 3 औरतों पर हमला किया और फिर उन तीनों के किस्से बयान करना उस जिन्न ने शुरू किया कि मैंने ऐसा किया ऐसा किया।
تو شیخ کہہ رہے ہیں کہ جب مجھے اس کی سچائی کا یقین ہو گیا کہ یقیناً یہ مسلمان ہو چکا ہے سچے دل سے، تو میں نے کہا اب یہ ہتھیار میں تمہیں دیتا ہوں، لو۔ اس نے کہا کون سا ہتھیار؟ تو میں نے کہا کہ وہ آیت الکرسی ہے۔ آیت الکرسی، جب بھی تمہارے قریب کوئی جن آنے کی کوشش کرے تو تم اس آیت الکرسی کو پڑھنا شروع کرو، اور تم اس آیت الکرسی کو پڑھو گے، وہ جن تمہارے سامنے سے بھاگ جائیں گے، تمہارے اوپر کوئی حملہ نہیں کر سکتے ہیں، اور لو اس کو یاد کر لو۔ تو میں نے اس نے کہا کہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے آیت الکرسی یاد ہے۔ جن نے کہا مجھے آیت الکرسی یاد ہے۔ تو میں نے کہا کہ تمہیں کیسے یاد ہوگی؟ کہا کہ چونکہ یہ عورت اس کو بار بار پڑھتی تھی، جب میں اس کے اوپر سوار تھا تو یہ بار بار اس کو پڑھتی تھی، تو اس کے پڑھنے کی وجہ سے مجھے بھی اس کو زبانی یاد ہو گیا، آیت الکرسی مجھے زبانی یاد ہو گئی ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے اب یہ بتلاؤ، ٹھیک ہے یہ ہتھیار تو ان جنوں کے لیے جو میرے پاس کھڑے ہوئے ہیں، اب یہ بتلاؤ کہ مجھے جادوگر سے نجات کیسے ملے گی؟ تو میں نے کہا کہ اس عورت سے نکل جاؤ اور سیدھے مکہ مکرمہ چلے جاؤ، اور وہاں پہنچ کر مسلمان جنوں کے ساتھ رہو، ان کی صحبتوں میں بیٹھو، اور تمہارے پاس پھر جن وہ جادوگر تمہارے اوپر کوئی ہتھیار نہیں اپنا سکتا ہے۔ تو الحمدللہ جن نے کہا کہ واقعی کیا اللہ تعالیٰ میرے یہ تمام گناہ معاف کر دے گا جو میں نے گناہ کیے ہیں؟ تو ہم نے کہا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اور اس نے کہا کہ اس عورت کو اور اس کے علاوہ میں نے بہت سارے عورتوں کے اوپر ظلم کیا ہے اور میں نے بہت تکلیف پہنچائی، ہاں، اور خاص طور سے اس عورت کو میں نے بہت زیادہ تکلیف پہنچائی ہے۔ تو میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے نبی میرے بندوں سے کہہ دو کہ جنہوں نے اپنے نفسوں کے اوپر گناہ کیا ہے، ظلم کیا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اللہ پورے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ تو وہ جن نے جب یہ آیت کریمہ سنی تو وہ رو پڑا اور کہنے لگا کہ جب میں اس عورت سے نکل جاؤں گا تو اس عورت سے آپ براہ کرم کہہ دیجئے گا کہ یہ مجھے معاف کر دے، تاکہ اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف کر دے، کیونکہ میں نے اسے بہت تکلیف دی۔ اس نے وعدہ کیا اور وہ عورت سے نکل گیا، اور اس کے بعد میں نے اس آدمی کو کچھ قرآنی آیات پر دم کر کے دی اور اس سے کہا کہ یہ اپنے گھر کے صحن میں چھڑک دو جہاں جادو کی پوٹلی ہے۔ اور پھر کچھ مدت کے بعد وہ آدمی میرے پاس آیا اور بڑا ہی خوش اور خرم، اور اس کی عورت الحمدللہ بالکل ٹھیک تھی، اور یہ اللہ کا فضل تھا، میرا اس میں کوئی دخل نہیں۔ تو اس طرح سے جن جو ہے چھوڑتے ہیں۔ اور اس طرح کے انہوں نے ایک جن تھا جادو کی پوٹلی اس نے تکیے میں چھپائی ہوئی، کہتے ہیں ایک عورت آئی میرے پاس اور اس عورت کا شوہر آیا، اور اس عورت سے شادی جب کی ہمیں اس نے بتایا کہ میں نے اس عورت سے شادی کی ہے، اور جب سے شادی کی ہے یہ عورت جب سے مجھ سے لڑ رہی ہے، جھگڑ رہی ہے، میرے پلے نہیں آ رہی ہے، اور بالکل لڑائی جھگڑا شروع ہے، اور میں میرا ایک لفظ بھی یہ برداشت نہیں کر رہی ہے۔ تو اور میں جب گھر سے باہر رہتا ہوں تو خوش رہتا ہوں، لیکن جیسے ہی گھر کے اندر آتا ہوں ویسے ہی مجھے دیکھ کر کے یہ غصے میں ہو جاتی ہے اور لڑائی پہ تل جاتی ہے۔ تو چنانچہ انہوں نے کہا کہ میں نے قرآن آیات پڑھنا شروع کری، اور جب میں نے قرآن کی وہ آیتیں جو ابھی میں نے آپ کو بتلائی ہیں پوری، جب میں نے اس کے اوپر پڑھنا شروع کری تو اس کو اوپر بے ہوشی طاری ہونے لگی، اور اس کا دل تنگ ہونے لگا، اور اس کے سر میں درد بھی ہونے لگا۔ لیکن پھر میں نے دیکھا کہ اس کے اوپر بے ہوشی نہیں طاری ہوئی، صرف اس کے اوپر سر میں درد رہا اور اس کا جو ہے دل تنگ ہونے رہا۔ تو میں نے قرآن کی ایک کیسٹ ریکارڈ کر کے اسے دی اور اس سے کہا کہ اس سورے کو 45 دن تک سنیں۔ پھر میرے پاس آئے 45 دن کے بعد اس عورت کا شوہر میرے پاس آیا اور کہا کہ عجیب واقعہ پیش آیا۔ میں نے کہا خیر تو ہے، کیا بات ہے؟ کہا کہ اس آدمی نے کہا کہ جب 45 دن کی مدت پوری ہو گئی، یہ آیت جو آپ نے دی تھی کیسے سنتے سنتے 45 دن کی مدت جب پوری ہو گئی تو اس کی آواز، میری بیوی کی آواز میں جن بولنے لگا، جن آ گیا اور جن بولنے لگا میری بیوی، اور وہ کہتے ہیں کہ جب میری بیوی بے ہوش ہو گئی اور وہ جن بولنے لگا اور کہنے لگا کہ میں تم کو سب کچھ بتا دوں گا بشرطے کہ تم مجھے اس عالم کے پاس مت لے کے جاؤ، جس عالم نے تجھے یہ کیسٹ دی ہے اس کے پاس لے کے نہ جاؤ تو میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بتاؤ۔ تو وہ کہنے لگا کہ مجھے جادو کے ذریعے اس عورت کے اندر داخل کیا گیا ہے، مجھے جادو کے ذریعے اس عورت کے اندر داخل کیا گیا ہے، اگر تم میری سچائی جاننا چاہتے ہو تو جاؤ کمرے